पंजाब के कई शहर फजाई आलूदगी की लपेट में। गुजरावाला का इलाका एमनाबाद सबसे ज्यादा मुतासिर। एयर क्वालिटी इंडेक्स 900 से तजावुज कर गया। शेखुपुरा और रहीम यार खान की फजा भी जहर आलूद। लाहौर में बेहतरी 177 AQI के साथ दुनिया में 9वें नंबर पर, कराची का 10वां नंबर। ग्रीन शर्ट्स का फातिहाना मार्च, एक और ट्रॉफी जीत ली। पाकिस्तान ट्राई नेशन सीरीज का चैंपियन। फाइनल में श्रीलंका को 6 विकेट से शिकस्त। 115 रन का हदफ 19वें ओवर में मुकम्मल। बाबर आजम 37 रन बनाकर नॉट आउट। साइम अयूब के 36 रन। फैसला कुन मार्के में पाकिस्तानी बॉलर्स का पावर शो। मेहमान टीम 114 पर ढेर। आखिरी 9 विकेटें 30 रन पर गिरी। मोहम्मद नवाज और शाहीन आफरीदी के 3-3 शिकार। बाबर आजम पाकिस्तान की तरफ से सबसे ज्यादा कैचेस पकड़ने वाले खिलाड़ी बन गए। मोहम्मद नवाज मैच और टूर्नामेंट के बेहतरीन खिलाड़ी करार। चैंपियंस का ट्रॉफी के साथ जश्न। वर्ल्ड कप जीतकर 2026 को यादगार बनाने का मिशन। कप्तान सलमान आगा पुरअज़्म, कहा मेगा इवेंट के लिए काफी हद तक तैयार और 15 रुकनी स्क्वाड फाइनल करने के करीब हैं। नवाज जैसी परफॉर्मेंस हम में किसी की नहीं। तमाम स्पिनर्स की कारकर्दगी शानदार है। बैटिंग में बड़ा टारगेट हासिल करने की सलाहियत रखते हैं। जरूरत हुई तो शादाब को भी शामिल करेंगे। शायकीन क्रिकेट टीम की बेहतरीन परफॉर्मेंस पर खुशी से निहाल। मैच बहुत मजे का था, हम सबने बहुत एंजॉय किया। मैं स्पेशली शाहीन को देखने आई थी एंड ही परफॉर्म वेरी वेल। हम स्पेशली बाबर आजम के लिए आए थे, उन्होंने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी और वाकई में बहुत मजा आया। बॉयज डू योर बेस्ट और हमें प्लीज बार बार खुशी और हंसने का मौका प्रोवाइड करो। पाकिस्तानी आयरन मैन ने फिर लोहा मनवा लिया। किंग ऑफ रिंग का राज बरकरार। मोहम्मद वसीम टाइटल के दिफा में कामयाब। इंटरनेशनल बॉक्सिंग चैंपियनशिप का मेला लूट लिया। कौमी हीरो ने थाईलैंड के बॉक्सर को शिकस्त देकर WBA गोल्ड बैंटम वेट टाइटल जीत लिया। 12 राउंड्स तक जारी रहने वाली फाइट में जबरदस्त मुकाबला। खिलाड़ियों ने एक दूसरे पर ताबड़तोड़ मुक्के बरसाए। चैंपियन ने जीत शोहदाए पाकिस्तान के नाम कर दी। फातेह बॉक्सर को वज़ीर आला पंजाब ने बेल्ट पेश की। शानदार कामयाबी पर मोहम्मद वसीम को मुबारकबाद। दोनों बॉक्सर्स मेहनत करते हैं, हार जीत खेल का हिस्सा है। मरीम नवाज का खिताब। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और कोर कमांडर लाहौर का शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा भी लगाया। और इंडिया को अल्लाह ताला के फजल करम से एक सबक सिखा सकते हैं तो ये तो मसला कोई नहीं है। अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को कुव्वत दी है, हम किनेटिक एक्शन कर सकते हैं और हम चीज़ों को बिल्कुल ठीक कर सकते हैं, लेकिन वो भी डिजायरेबल नहीं है कि आप अपने भाई के घर जाके फिर अंदर जाके उसको घुस के मारें। अफगानिस्तान का मसला ताकत से हल कर सकते हैं, लेकिन नहीं चाहते अपने भाई को घर में घुसकर मारें। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का अफगान रजीम को पैगाम। कतर की दरखास्त पर ऑपरेशन क्लीन अप रोका गया। अबूरी हुकूमत का लदम TTP का खात्मा करे या कहीं और भेज दे, वरना कल इन्हीं के लिए मसाइल पैदा होंगे। दहशत गर्दों के साथ कोई रियायत नहीं होगी। पाकिस्तान का अक़वाम मुत्तहिदा की अपील पर पाक अफगान बॉर्डर खोलने पर गौर। आज इजाजत मिलने का इम्कान। अफगान अबूरी हुकूमत ने नॉन स्टेट एक्टर्स पाल रखे हैं। तालिबान रजीम पाकिस्तान नहीं दुनिया के लिए खतरा। दहशत गर्दों की सहूलतकारी बंद की जाए। DGI-SPR का सख्त पैगाम। कहा तालिबान रजीम का फितना अल खवारिज के मेहमान होने का दावा गैर मुंतकी है। ये कैसे मेहमान हैं जो मुसल्ला होकर आते हैं? फितना गिरोहों को हमारे हवाले करें, कानून के मुताबिक डील करेंगे। हमारा मसला अफगान अवाम नहीं तालिबान रजीम के साथ है। नॉन कस्टम पेड गाड़ियां खुदकुश हमलों में इस्तेमाल होती हैं। ये सियासत और दहशतगर्दी के गठजोड़ का हिस्सा है। अगर लाखों नॉन कस्टम पेड गाड़ियां आपके सूबे में घूम रही हैं तो उन्हें किसने रोकना है? अंदरूने मुल्क दहशतगर्दों की तश्कीलें और स्मगलिंग रोकना किसकी जिम्मेदारी है? DGI-SPR के सवालात। कहा बलूचिस्तान में मरबूत निज़ाम वज़ा कर दिया। खैबर पख्तूनख्वा में कमी है। ईरान से स्मगल डीजल की रकम कलदम BLA और BYC को जाती है। क्रैकडाउन से डीजल की स्मगलिंग 20.5 बिलियन लीटर से कम होकर 2.7 मिलियन लीटर रह गई। आमदोरफ्त कंट्रोल करना बड़ा चैलेंज करार। सात जहाज गिरे, 26 मकामात पर हमले हुए। S-400 की बैटरियां तबाह हुई। अगर ये ट्रेलर है तो फिर भारत के लिए हॉरर फिल्म भी बन जाएगी। ऑपरेशन सिंदूर को ट्रेलर कहने वाले भारतीय आर्मी चीफ को तर्जमान पाक फौज का जवाब। बयान खुद फरेबी की सोच का आकाश करार।
لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے کہا انڈیا میں خوش فہم قیادت کی اجارہ داری ہے، جھوٹے بیانات شکست پر عوامی غم و غصہ دبانے کے لیے ہیں۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے صحافیوں سے گفتگو میں بتایا بیرون ملک سے آپریٹ ہونے والے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پاکستان کے خلاف بیانیاں بنانے میں مصروف ہیں، باہر بیٹھ کر سیاست اور دیگر معاملات میں زہر گھولنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ جنگوں سے تنگ آ چکے امن اور سفارتکاری کو موقع دیا جائے، پی ٹی آئی رہنما اسد کیسر کا مطالبہ۔ بولے بانی پی ٹی آئی کا کوئی بال بھی بیکا نہیں کر سکتا، اگر انہیں کچھ ہوا تو کوئی بھی یہاں زندگی نہیں گزار سکے گا، اگر ہمیں نہیں جینے دیں گے تو ہم بھی آپ کو جینے نہیں دیں گے۔ وفاق خیبر پختونخوا کے ساتھ ستیلی ماں جیسا سلوک کر رہا ہے۔ قانونی راستہ اپنایا مگر بانی سے ملاقات نہیں ہوئی، اب ہمارے پاس احتجاج کے علاوہ کوئی راستہ نہیں، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی دھمکی۔ سہیل آفریدی بولے بند کمروں میں کیے فیصلوں کے خلاف کھڑے ہوں گے۔ آئی ایم ایف کی چارج شیٹ کے مطابق 5300 ارب روپے کی کرپشن کا حساب بھی لیں گے۔ بم بنانے کا الزام، امریکی ریاست ٹیکساس میں افغان شہری گرفتار، شناخت محمد داؤد کے نام سے ہوئی۔ ملزم نے بم بنانے سے متعلق ٹک ٹاک پر ویڈیو شیئر کی تھی، کہا وہ بم بنا رہا ہے جسے فورٹ ورتھ شہر کو نشانہ بنائے گا۔ پنجاب حکومت نے 1005 خاندانوں کو زمین کا حق واپس دلا دیا، وزیر اعلیٰ مریم نواز کی خواتین کے پراپرٹی کیسز ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی ہدایت، کہا فیصلے کے فوری بعد قبضہ بھی دینا ہوگا، کاغذ پر نہیں قبضہ زمین پر نظر آنا چاہیے، زمین کا اصل مالک جب تک قبضہ نہ لے فیصلہ ادھورا ہے۔ اسٹوڈنٹس بولیں گے تو پورا کراچی بولے گا۔ راستہ دیکھیں آپ، یہ 2 پتھر پڑے ہوئے بیچ میں، کچھ چلتے چلتے ہم نیچے گر جاتے ہیں، کبھی کبھی ہم صحیح سلامت یہاں پہنچ جاتے ہیں۔ میں کسی کے اوپر آبجیکشن نہیں کر رہا، اگر آج کراچی والے نہیں بولیں گے تو کب بولیں گے؟ میں ابھی بھی ڈر لگا رہتا ہے کہ ہم نیچے اتریں گے اور لٹ جائیں گے۔ کوئی پتہ نہیں کہ گھر واپس آتے ہیں نہیں آتے، چینا چپٹی بہت ہے۔ روشنیوں کے شہر میں مسائل کے اندھیرے، اسٹریٹ کرائمز، ٹوٹی پھوٹی سڑکیں، پانی نایاب، بجلی اور گیس کی قلت، کچرے کے ڈھیر، کراچی مسائل کا گڑھ بن گیا۔ سما بنا شہر قائد کی آواز، پکار پورے پاکستان نے سنی۔ ایم کیو ایم کے رکن اسمبلی انجینئر عثمان کہتے ہیں 90% ٹیکس دینے والے شہری بنیادی سہولیات سے بھی محروم ہیں۔ جماعت اسلامی کراچی کے امیر منم ظفر نے کہا ریڈ لائن منصوبہ آئندہ 3 سال میں بھی مکمل ہونے کا امکان نہیں، اب تو پارکس کے ساتھ شہریوں کی ذاتی املاک پر بھی قبضے ہو رہے ہیں۔ میئر مرتضی وہاب کی شہریوں کو تسلیاں، بولے سڑکوں کی مرمت کے لیے 25 ارب کا منصوبہ بنا لیا، جلد شہر میں بہتری نظر آئے گی۔ 25 بلین کا ایک پلان بنایا ہے کراچی کے انفراسٹرکچر کو بہتر بنانے کے لیے۔ شہر بھر کے اندر بلدیہ عظمیٰ کراچی کام کر رہی ہے۔ کراچی دبئی سے آگے تھا، کراچی کو ایک پلان کے ذریعے الطاف حسین نامی ایک شخص کے حوالے کیا گیا، ہیروئن کلچر آیا، بھتے کا کلچر آیا، پوری بند لاشیں دی گئی، کراچی بہتر ہو رہا ہے۔ مارچ تک آپ کو کراچی میں بہت میگا پروجیکٹس کمپلیٹ ہوتے نظر آئیں گے۔ کراچی دبئی سے آگے تھا، سوچی سمجھی سازش کے تحت تباہ کیا گیا، بانی ایم کیو ایم کے حوالے کیا گیا۔ عوام مایوس نہ ہو، شہر بہتر ہو رہا ہے، مارچ تک میگا پروجیکٹس بننے نظر آئیں گے۔ شرجیل میمن کہتے ہیں پیپلز پارٹی کبھی کسی سازش کا حصہ نہیں رہی، ہمیشہ ملک کو مضبوط کرنے کی بات کی۔ روٹی، کپڑا اور مکان کا نعرہ بلند کیا، ملک کو 1973 کا متفقہ آئین دیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی آج 58واں یوم تاسیس منائے گی۔ لاڑکانہ کے شہید بے نظیر بھٹو اسٹیڈیم میں مرکزی تقریب کی تیاریاں مکمل، بلاول بھٹو خطاب کریں گے۔ غزہ میں جنگ بندی معاہدے کی مسلسل خلاف ورزیاں، مسلم ممالک اپنے موقف پر نظر ثانی کر سکتے ہیں، وزیر دفاع خواجہ آصف نے خبردار کر دیا، کہا ترک صدر پہلے ہی اپنے تحفظات کا اظہار کر چکے، شرم الشیخ معاہدہ خطے میں استحکام کے لیے کیا گیا تھا، اسرائیلی فوج کی پرتشدد کارروائیوں نے خدشات پیدا کر دیے، عالمی برادری صہیونی ریاست پر قوانین کی پابندی کے لیے دباؤ بڑھائے۔ اور غزہ میں اسرائیلی دہشت گردی جاری، 2 بچوں سمیت 5 فلسطینی شہید، مزید 2 لاشیں برآمد، خطے میں امن کا واحد راستہ 2 ریاستی حل ہے۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گترس کا بیان،
लंदन में फ़लस्तीनियों से यकजहती के लिए रैली, इसराइली मजालिम बंद करने का मुतालबा। इटली के दारुल हुकूमत रोम में हजारों अफराद सड़कों पर निकल आए, नेतन्याहू के खिलाफ नारे।